वो कॉलेज का टाइम था और ना ही वो कॉलेज जा रही थी। वो कहाँ जा रही थी आज इस व्लॉग में मैं आपको बताने जा रही हूँ। उसने बताया कि मैंने रहीम यार खान जाना है। सादकाबाद से रहीम यार खान की तरफ आ रही है। जब कनेक्टर के नंबर से उस लड़के को फ़ोन किया गया तो उसने लड़की ने 2 सिमें रखी हुई थी। एक सिम जो है छुपा के बैग में और एक मोबाइल के अंदर थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेलकम बैक स्ट्रॉन्ग उज़्मा के चैनल पे। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा। ये वाक़या है सादकाबाद का। सादकाबाद से एक कॉलेज की लड़की बस के अंदर सवार होती है। ना तो वो कॉलेज का टाइम था और ना ही वो कॉलेज जा रही थी। वो कहाँ जा रही थी आज इस व्लॉग में मैं आपको बताने जा रही हूँ। जब भी अपनी बेटियों को कॉलेज और स्कूल भेजें, या तो खुद छोड़ के आएँ या फिर उनकी पूरी निगरानी करें। ये एक बिल्कुल रियल स्टोरी है सादकाबाद की। वैन के अंदर, बस के अंदर लड़की सवार होती है और जो बस का कंडक्टर होता है वो देखता है कि लड़की अकेली है और ना तो ये कॉलेज का टाइम है और ना ही इस टाइम जो है ये कॉलेज जा रही है, और उसने यूनिफॉर्म पहना हुआ है, कॉलेज का बैग भी पकड़ा हुआ है, बस के अंदर सवार होकर बैठ जाती है। अब कंडक्टर जो है वो मुसलसल उसको देखे हुए है। वो उसके पास आता है टिकट काटने के लिए कि आपने कहाँ जाना है? तो उसने बताया कि मैंने रहीम यार खान जाना है। सादकाबाद से रहीम यार खान की तरफ आ रही है। बार-बार अपने बैग से मोबाइल निकाल कर देखती है, फ़ोन मिलाती है और परेशान हो जाती है। ये सिलसिला कोई आधा घंटा चलता रहा और दूसरी जो पैसेंजर बैठे थे उनको तो किसी से कुछ लेना-देना नहीं, लेकिन एक अकेली लड़की का तकरीबन कॉलेज के बाद, यानी कॉलेज के टाइम के बाद वो अगर बस में बैठ के अकेले जा रही है तो कुछ ना कुछ मामला गड़बड़ है। कंडक्टर ने और ड्राइवर ने मुसलसल देखा कि ये लड़की कुछ कन्फ्यूज़ है, कुछ मसला ज़रूर है इसके साथ। आखिरकार उसने आकर पूछ लिया कि आप इस टाइम कहाँ जा रही हैं? यानी कॉलेज का तो टाइम नहीं है और आप कहाँ से हैं? तो इस पर उसने कहा कि थोड़ा परेशान तो हुई कि मैं अकेली हूँ, शाम भी होने को आई है और मैं अब क्या बताऊँ? तो कह रही जी मैं जिनसे मिलने जा रही हूँ वो मेरा फ़ोन नहीं अटेंड कर रहे। मेरे रिलेटिव्स हैं, मेरे कज़न हैं, तो मैंने उनके साथ कोई हमारा छोटा-सा एक प्रोजेक्ट मिला हुआ है, उसके ऊपर हम काम कर रहे हैं तो वहाँ जा रही हूँ। वो फ़ोन नहीं अटेंड कर रहा अब मेरा, तो इससे मैं परेशान हूँ। इस पर कंडक्टर ने कहा कि आपके घर वाले कहाँ हैं? वो साथ क्यों नहीं आए? तो खामोश रही। उसको शक हो गया कि कुछ ना कुछ मामला गड़बड़ है। उसने कहा आप ऐसे करें कि मेरे नंबर से आप ट्राई करें, तो हो सकता है कि वो फ़ोन अटेंड कर ले। जब कंडक्टर के नंबर से उस लड़के को फ़ोन किया गया तो उसने फ़ौरी तौर पे फ़ोन अटेंड कर लिया। अब इसने कहा कि जी एक लड़की को आपने टाइम दिया हुआ है तो आप कहाँ पे हैं? तकरीबन आधे पौने घंटे में हम आपके पास पहुँचने वाले हैं। जिस पर लड़का जो है वो डर गया और उसने आगे से कहा ना तो मैं किसी लड़की को जानता हूँ और ना ही ये नंबर जो है मेरी जान-पहचान में, और उसने कहा एक और नंबर से आपको कॉल आ रही है। उसने कहा मैं किसी लड़की को नहीं जानता, किसी फ़ोन को नहीं जानता। शायद किस्मत मेहरबान थी, शायद घरवालों की किस्मत अच्छी थी, या शायद उस टाइम अल्लाह की रहम नवाज़ी हो रही थी उस लड़की के ऊपर। इस पर वो रोने लगी और शाम हो चुकी थी। उसने कहा आपको अपने घरवालों का नंबर होगा याद, मुझे बताइए, वरना आजकल नफ़्सा-नफ़्सी का दौर है, जवान लड़की का घर से निकलना और इस दरिंदे जैसे मुआशरे में अकेले सही सलामत वापस चले जाना ये पॉसिबल नहीं। कंडक्टर ने कहा कि आप ऐसे करें कि आप अपने घरवालों का नंबर दें। लड़की ने 2 सिमें रखी हुई थी। एक सिम जो है छुपा के बैग में और एक मोबाइल के अंदर थी। वो सिम निकाल कर जब मोबाइल को ऑन किया तो फ़ोन मिलाया तो लड़की के वालिद ने फ़ोन उठाया। जिस पर उसने कहा कि अंकल आपकी बेटी जो है वो हमारे पास है, तो आप बताइए कि कहाँ पे आना है? लड़की बहुत शर्मिंदा है और वो कहीं जा रही थी। ये सारी कहानी हम आपको आगे बताते हैं। जिस पर लड़की का वालिद बहुत परेशान हो गया कि हमने पूरा मोहल्ला छान मारा है, सब दोस्तों को भी फ़ोन किया है, जितनी भी इसकी दोस्तें थी, जहाँ-जहाँ जाती थी सारे फ़ोन मिला लिया है, लेकिन लड़की का कुछ पता नहीं चल रहा, उसका नंबर भी बंद जा रहा था। तो लड़की का भाई जो है पेट्रोलिंग पुलिस के अंदर था। उसने कहा उसको कॉल मिलाएगी, उसने कहा आप जहाँ भी हैं, आप रुक जाइए, अभी गाड़ी आपके पास पहुँच जाती है। फ़ौरी तौर पर वो रुक गए और ड्राइवर को कहा कि आप चलें, तो मैं इसको इनके घरवालों के सुपुर्द करके फिर ही आऊँगा। जिस पर उसने पूछा कि आपने ऐसा क्यों किया? ये लड़का कौन था? आप तो कह रही थी मेरा कज़न था। लड़की ने बताया कि मेरी इससे सोशल मीडिया पे, फ़ेसबुक पे दोस्ती हुई है। मेरे घरवाले सारे बहुत बिज़ी हैं और लड़की जो है वो बड़ी इंटेलिजेंट भी थी। मैं कॉलेज की टॉपर भी हूँ, लेकिन मैं किसी से भी जब घर जाके बात करती हूँ तो कोई मुझे टाइम नहीं देता। मेरी वालदा बड़ी मसरूफ़ होती हैं, मेरे वालिद बड़े मसरूफ़ हैं, भाई जो बड़ी-बड़ी पोस्ट के ऊपर है, बड़ा अमीर घराना है, नौकर-चाकर हैं, लेकिन मैं जो है वो अकेली हूँ।
تو تنہائی محسوس کر رہی تھی، تو اس لیے میں نے ایک دن ایسے فیس بک کے اوپر جاتے ہوئے مجھے ایک لڑکا مل گیا، میری اس سے دوستی ہو گئی اور 6 ماہ سے میری اس کے ساتھ دوستی ہے۔ جو بھی گھر کی بات ہے، جو بھی معاملات ہیں، میں اس سے ڈسکس کرتی ہوں۔ اور اب اس نے مجھے کہا تھا کہ آپ مجھے ایک دفعہ ملیں تو پھر میں آپ سے شادی کر لوں گا، تو میں نے کہا کہ میں اب بڑی تو ہو گئی ہوں، میری گھر میں تو کوئی سنتا نہیں، تو میں اس کے ساتھ چلے جاتی ہوں۔ اتنے میں لڑکی کا بھائی آ گیا، لڑکی بہت شرمندہ تھی، وہ لڑکا بھی ساتھ گھر تک گیا کہ کہیں لڑکی کو مار نہ دیا جائے، کہیں کچھ کر نہ دیں، کیونکہ گھر سے بھاگی تھی، اور گھر سے بھاگنے والی جو لڑکیاں ہوتی ہیں آپ کو پتا، والدین ان کو زیادہ تر ایکسیپٹ نہیں کرتے، ان کو مار دیتے ہیں، یا ایکسیپٹ کر بھی لیں تو بڑی مشکل ہوتی ہے۔ تو وہ ساتھ گیا، جو بس کا کنیکٹر تھا ان کے گھر تک، اور جا کے اس کے والد کو بتایا کہ کوئی کسی قسم کا مسئلہ نہیں ہوا، آپ کی بیٹی جو ہے وہ ایسے غلط کسی کے ساتھ دوستی میں آ گئی تھی، اور اس کے فون کرنے پر یہ اس سے ملنے جا رہی تھی۔ تو میں نے تھوڑا سا شک مجھے ہوا، اس لیے میں نے اس کے اوپر نظر رکھی اور پھر اس سے پوچھا، تو یہ آپ کی امانت ہے، آپ اس کو سنبھالیں۔ جس پر لڑکی نے والد اور والدہ کے پاؤں پکڑے اور رو کر معافی مانگی کہ مجھے معاف کر دیجئے۔ پھر انہوں نے اس لڑکے کو بڑا کریڈٹ دیا کہ آپ پڑھے لکھے لگتے ہیں، جس پر اس نے بتایا کہ میں جو ہے کافی پڑھا لکھا ہوں، لیکن قسمت ایسی ہے کہ میں بس کے اندر اس طرح جاب کرتا ہوں۔ تو میرے والدین نے بڑی اچھی میری تربیت کی، اور مجھے ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزت کا بڑا خیال ہے۔ ڈیلی یہاں سے لڑکیاں جاتی ہیں آتی ہیں، کالج یونیورسٹی جو بھی ہے، اور خیال رکھتا ہوں، یعنی کہ میں دیکھ لیتا ہوں کہ یہ لڑکی اس ٹائم کہاں جا رہی۔ پھر اس پر اس نے کہا کہ یہ غلطی آپ کی بیٹی کی نہیں ہے، پھر بھی اس نے دوستی کی، اور دوستی کی حد تک رہی، فون نمبر آیا، اور اس سے آج وہ آپ کو بتائے بغیر کالج سے وہ گھر نہیں گئی، اور سیدھی جو ہے وہ اس لڑکے کی طرف چل پڑی۔ اور اگر کوئی حادثہ ہو جاتا جو بھی، تو آپ کی امیری، آپ یہ پیسہ کس کام آتا؟ تو اس لیے کہا یہ جاتا ہے کہ اپنے بچوں کی آپ حفاظت کریں، جب آپ کے بچے بڑے ہو رہے ہیں تو ان کے ساتھ دوستی کریں۔ مائیں جو ہیں اپنی بیٹیوں کے ساتھ، والد جو ہے وہ اپنے بیٹے کے ساتھ، کیونکہ یہ ایج بڑی نازک ہوتی ہے، اس میں بچے بہک جاتے ہیں، ان کی ایکٹیویٹی کے اوپر نظر رکھی جائے، ان کے موبائل چیک کیے جائیں کہ ان کی کس کے ساتھ دوستی ہے، وہ کہاں جاتے ہیں، کالج سے چھٹی تو نہیں لیتے، کالج سے غائب تو نہیں ہوتے، کالج میں ان کا اٹھنا بیٹھنا کن بچوں کے ساتھ، اپنے بچوں پہ نظر ضرور رکھیں۔ یہ والدین کی قسمت بہت اچھی تھی، اور اس لڑکی کی قسمت بہت اچھی تھی کہ صادق آباد اور رحیم یار خان جیسے علاقے میں وہ جو کنڈکٹر ہے بس کا، اس کو سلیوٹ پیش کرتے ہیں کہ اس کی تربیت بھی کسی ماں نے بہت اچھی کی تھی، جس نے ایک بیٹی کو باحفاظت یعنی کہ گھر میں پہنچایا۔ ڈرائیور اور کنڈکٹر کے ہتھے چڑھنے والی اسکول کی لڑکی، اور اسکول سے کالج سے وہ گھر کیوں نہیں گئی اور کالج سے کیوں بھاگی، میں نے آپ کو ساری سٹوری بتائی۔ اپنے بچوں کا خیال رکھیں، ان کو ٹائم دیں۔ آج کل ٹک ٹاک، بیگو، فیس بک، پتہ نہیں کیا کیا ایپس آ گئی، اس کے اوپر کیا ننگ دھڑنگ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ تو آپ کے بچوں کے پاس اگر موبائل ہے تو یہ چیزیں دیکھیں گے، ان کی طرف اٹریکٹ ہوں گے، اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے۔ ان کی حفاظت کریں، ان کے شانہ بشانہ رہیں، اپنی ساری مصروفیات کو چھوڑیں۔ اپنے بچے جو ہیں، آپ کے بچے فرسٹ پریورٹی پہ ہونے چاہیے، کہ آپ نے بچوں کو اسکول چھوڑنا ہے، کالج چھوڑنا ہے، لے کے آنا ہے یونیورسٹی میں۔ آپ دیکھیں تو اسکول یونیورسٹی میں کیا ہو رہا ہے، چند ایسے لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو بڑا مذہبی ماحول بھی دیتے ہیں اور ان کی تربیت بھی کرتے ہیں، ورنہ تو بچے جو ہے اس طرح خراب ہو جاتے ہیں۔ تو اپنے بچوں کی حفاظت کریں، یہ مستقبل ہے آپ کا، آپ کی عزت ان کے ہاتھ میں ہوتی ہے، اور آپ کی امیری، اب کتنا امیر گھرانہ سعد کا بات کا، لیکن بیٹی کو ٹائم دینے کے لیے ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے۔ تو بیٹی کہاں غلط سائڈ پہ جا رہی تھی، وہ لڑکا جس کے پاس وہ پہنچ جاتی، لڑکا ڈر گیا تھا کہ کسی بندے نے بات کی، اگر وہ پہنچ جاتی کہاں جاتی، خدا نہ خواستہ اس کو بیچ دیا جاتا، یا اس کے ساتھ گینگ ریپ ہو جاتا، کچھ بھی ہو سکتا تھا۔ تو اس لیے اپنے بچوں کی حفاظت کریں۔ کمنٹ سیکشن آپ لوگوں کے لیے میسج اور کمنٹ ضرور کر کے بتائیے گا کہ آج آپ نے اس کہانی سے کیا سیکھا، اس ریئل واقعے سے۔ اللہ حافظ۔